अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, आज सुप्रीम कोर्ट में नया कट्टा खुल गया है। आज मिसिंग पर्सनस के हवाले से बड़ी अहम केस की समाअत हुई, जिसकी मुकम्मल तफसीलात मैंने पिछली वीडियो में आपके सामने रखी। लेकिन इस वीडियो के अंदर जो सहाफ़ियों का जिक्र किया गया, जो एंकर इमरान रियाज के हवाले से जिक्र किया गया और एंकर इमरान रियाज को गवाह करने वाले किस तरह फंस गए हैं, इसके ऊपर भी बात करनी है। और शुएब शाहीन ने जो सारी बात चीफ जस्टिस के सामने रखी और फिर चीफ जस्टिस का जो रिएक्शन उसके ऊपर आया, ये मैंने आपके सामने रखना। और फिर जो एंकर इमरान रियाज ने चैलेंज किया है काजी फायद ईसा साहब को, वो भी आपके सामने रखना है। और इसके साथ तीन केसेस की समाअत के हवाले मैंने आपके सामने रख दिया था। एक और बड़े अहम केस की, ताहियात न अहली केस की समाअत आज सुप्रीम कोर्ट में हुई। इस वीडियो में उसकी मुकम्मल तफसीलात भी मैंने आपके सामने रखनी है कि कौन किस तरह जो है एक्सपोज हो रहा है नवाज शरीफ साहब को रिलीफ देने के हवाले से। किस तरह हंगामी बुनियादों के ऊपर एक केस सुना जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब इलेक्शन लड़ सकें, नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इंतखाबी मैदान में जो है उतर सकें, और किस तरह मिसिंग पर्सन वाला केस जो है वो पसे पर्दा डाल करके ताहियात नहली वाला केस सुना गया। नाज़रीन, तफसीलात में जाने से पहले आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन काम, सबसे पहले जो सहाफ़ियों का जिक्र हुआ, क्योंकि मिसिंग पर्सनस का जो केस था तो उसमें जो है वो तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों का, सदाकत अब्बासी का और बाकी जो मिसिंग पर्सनस हैं उन शेख रशीद का, उनका नाम लिया गया। तो इसके ऊपर जो है वो उन्होंने बरहमी का इजहार किया चीफ जस्टिस साहब ने। उन्होंने कहा कि आपका इसमें बाकी पार्टियों का क्यों नहीं नाम, मतलब एतजाज़ अहसन का किस जमात से ताल्लुक है। तो उन्होंने कहा पीपल्स पार्टी से। उन्होंने कहा अभी पीपल्स पार्टी में, उन्होंने कहा ये भी पीपल्स पार्टी में। तो उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी से क्यों किसी का नाम नहीं है, तहरीक इंसाफ के लोगों का ही क्यों नाम इसमें लिखा हुआ है। तो उसके अंदर नाज़रीन काम, अब ये कोई बात करने वाली बनती है कि जब लोग ही तहरीक इंसाफ के मिसिंग हुए हैं, बाकी जमातों के नहीं हुए, तो जिस जमात के हुए उसी जमात के लिखने हैं ना काजी साहब माय लॉर्ड। तो ये उन्होंने एक एतराज़ उठाया। अब आप अंदाज़ा लगा लें यहाँ से, अब मैं वो अल्फाज यूज़ नहीं कर सकता क्योंकि मैं पकड़ा ना जाऊँ, लेकिन आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुल्क का सबसे बड़ा जो है वो एक ओहदे पे बैठा हुआ शख्स, जो आर्मी चीफ के बाद सबसे बड़ा ओहदा है, मतलब आर्मी चीफ का ओहदा भी उसके बाद है, लेकिन मैं आर्मी चीफ के ओहदे के बाद कह रहा हूँ कि ये सबसे बड़ा ओहदा है। तो नाज़रीन काम, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं वो शख्स के पास जब बात आती है इमरान रियाज की, तो वो कहते हैं जी इमरान रियाज कौन है। इमरान रियाज को पहचानने से इनकार कर देते हैं। और उसके बाद वो शुएब शाहीन उनको वो सारी बात बताते हैं कि जनाब एंकर इमरान वो एक सहाफ़ी हैं, उनको गवाह कर लिया गया था। तो उन्होंने कहा वो उन्होंने आकर के ख़ुद क्यों नहीं बताया। तो उन्होंने कहा कि वो बोल भी नहीं सकते थे और उनको जिस तरह गवाह किया गया, तो यानी कि उन्होंने पहचानने से इनकार कर दिया। जबकि दूसरी जानिब उन्होंने कहा कि आपने उन सहाफ़ियों का नाम नहीं लिया, असद तूर और मतीउल्लाह जान का नहीं जिक्र किया, जो कि आज भी अपने मौक़िफ़ के ऊपर खड़े हुए हैं कि हमें उठाया गया है या हमें मारा पीटा गया है। तो यहाँ पे भी माय लॉर्ड बड़ी मोदबाना गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर वो भी अपने मौक़िफ़ के ऊपर खड़े हुए मतीउल्लाह जान और असदुल्लाह जिनका आपने जिक्र किया, तो उनके लिए ही आप जो है वो केस लगा लें, उनको इंसाफ दिलवा दे। जिन्होंने मतीउल्लाह जान को उठाया उनको कटहरे में, या जिन्होंने असद तूर को मारा पीटा उनको ही कटहरे में बुला लेते चले। उनका तो आपको पता है, अरशद शरीफ तो आपको याद नहीं है, एंकर इमरान रियाज को तो आपने पहचानने से इनकार कर दिया। जबकि आप सोशल मीडिया देखते हैं और ये तमाम चीज़ें आप देखते हैं, आपको बड़े अच्छे से अंदाज़ा होगा। मैं कहता हूँ कि काजी फायद ईसा साहब कसम उठा के कह दें कि मैं एंकर इमरान रियाज को नहीं जानता, मैं काजी साहब की बात कर लूँगा, मैं क़यामत जो है वो काजी साहब की ग़ुलामी कबूल कर लूँगा, क्योंकि मुझे यकीन है कि वो एंकर इमरान रियाज को जानते होंगे। लेकिन उन्होंने बदनीति का मुजाहरा किया और ये अफसोस वाली बात है। नाज़रीन काम, आज एंकर इमरान रियाज के जो गवाह करने वाले हैं वो फंस सकते थे और आज काजी फायद ईसा साहब उनको बुला सकते थे, और इसके ऊपर एंकर इमरान रियाज का भी रद्द-ए-अमल आया है। उन्होंने इस हवाले से क्या कहा वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। एंकर इमरान रियाज ने कहा कि मुझे चीफ जस्टिस बुलाएं, मैं उनको बताऊंगा मुझे किसने गवाह किया, मेरे साथ क्या हुआ, क्योंकि पाकिस्तान में और कोई इदारा या फ़र्द ऐसा नहीं जो मेरी दास्तान सुनकर कोई हुक्म या कोई बात कर सके। चीफ साहब हिम्मत करें, तलब करें। ये मैं कहता हूँ कि बहुत बड़ा चैलेंज है काजी फायद ईसा साहब को, और अगर वो काजी फायद ईसा साहब इस हवाले से वाकई ही हिम्मत रखते हैं
اور دوسری بات میں آپ کو ان کی ہمت کی اور بتا دیتا ہوں، مسنگ پرسن کے حوالے سے جب شیری مزاری کے انہوں نے کہا کہ وہ بل گم ہو گیا تھا، شیری مزاری نے بل پاس کیا تھا، تو انہوں نے کہا کہ وہ اس وقت منسٹر کون تھا، انہوں نے کہا شیری مزاری، انہوں نے کہا اس وقت انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا کہ وہ منسٹر تھی اور بل گم ہو گیا۔ تو قاضی فائز عیسی صاحب میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے ادارے کے اندر بلکہ جس سیٹ کے اوپر آپ بیٹھے ہوئے ہیں اسی سیٹ کے اوپر ایک چیف جسٹس صاحب بیٹھے تھے جنہوں نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن کروانے کا حکم دیا تھا اور اس کے اوپر جو ہے وہ عمل درآمد نہیں ہوا تھا۔ ان کو بھی ذرا آپ پوچھیں، جب ان کے حکم کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا تو جنہوں نے نہیں کروایا کیا وہاں پہ بھی آپ نے مطالبہ کیا کہ ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا؟ تو یہ ناظرین کرام بڑے تضادات ہیں جس حوالے سے آج میں وہ الفاظ یوز نہیں کرنا چاہتا کہ جس میں یہ لوگ ایکسپوز ہوئے ہیں۔ اب آتے ہیں دوسری جانب جو بڑا اہم کیس ہے جس میں بڑی جلدی ہے قاضی صاحب کو، نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ ریلیف دینے کے حوالے سے، تو اس حوالے سے انہوں نے جب سماعت ہوئی 7 رکنی بینچ، لارجر بینچ نے اس کی سماعت کی، جس میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس یحییٰ فریدی، جسٹس امین الدین خان، جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس مسرت ہلالی شامل ہیں۔ سماعت کے آغاز پر چیف جسٹس نے پوچھا کہ اٹارنی جنرل آپ کا موقف کیا ہے، الیکشن ایکٹ چلنا چاہیے سپریم کورٹ کے فیصلے؟ اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ عدالت سے درخواست ہے کہ تاحیات نہلی کے فیصلے کو دوبارہ اس کا جائزہ لیں، جبکہ الیکشن ایکٹ کی تائید کروں گا کیونکہ یہ وفاق کا بنایا گیا قانون ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت تاحیات نہلی کی تشریح کے فیصلے کا دوبارہ جائزہ لیا جائے۔ تو اس دوران میر بادشاہ کسرانی کے خلاف درخواست گزار کے وکیل ثاقب جیلانی نے بھی تاحیات نہلی کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ میں نے 2018 میں درخواست دائر کی جب 62(1)(f) کے تحت تاحیات نہلی کا فیصلہ ہے، اب الیکشن ایکٹ میں سیکشن 232 شامل ہو چکا ہے، الیکشن ایکٹ میں سیکشن 232 آنے پر تاحیات نہلی کی حد استطاع کی پیروی نہیں کر رہا۔ تو چیف جسٹس نے سوال کیا کہ الیکشن ایکٹ کی ترمیم کو کسی نے چیلنج کیا؟ تمام ایڈوکیٹ جرنلز اور تمام جرنلز اور اٹارنی جنرلز کے موقف کی تائید کرتے ہیں یا مخالفت؟ تو چیف جسٹس کے پوچھنے پر تمام ایڈوکیٹ جرنلز اور اس کے علاوہ الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی اٹارنی جنرل نے ان کے یعنی کہ موقف کی تائید کر دی۔ اور چیف جسٹس نے سوال کیا کہ آرٹیکل 62 اور 63 میں کیا فرق ہے؟ اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ آرٹیکل 62 ممبران کی اہلیت جبکہ 63 نہلی سے متعلق ہے۔ آرٹیکل 62 میں نہلی کی مدت درج نہیں بلکہ یہ عدالت نے دی ہے۔ تو اٹارنی جنرل نے کہا جب تک عدالتی فیصلے میں موجود ہیں تاحیات نہلی کی ڈکلیریشن اپنی جگہ قائم ہے، جس پر جسٹس قاضی فائز عیسی نے کہا الیکشن ایکٹ بھی تو لاگو ہو چکا ہے، اس کو چیلنج بھی نہیں کیا گیا۔ اس دوران جسٹس منصور نے سوال کیا کہ سوال یہ کہ کیا ذیلی آئینی قانون سازی سے آئین میں رد و بدل ممکن ہے؟ کیا سپریم کورٹ کے فیصلے ختم کرنے کے لیے آئین میں ترمیم کرنا پڑے گی؟ کیا آئین میں جو لکھا ہے اس سے قانون سازی سے بدلا جا سکتا ہے؟ قتل اور غداری جیسے سنگین جرم میں کچھ عرصے بعد الیکشن لڑ سکتے ہیں لیکن معمولی وجوہات کی بنیاد کے اوپر تاحیات غیر مناسب نہیں لگتی۔ ایک شخص کو ایک بار سزا مل گئی تو بات ختم ہو نہیں جاتی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ سزا کاٹ لینے کے بعد بھی کبھی انتخابات نہ لڑ سکیں؟ تو اب یہ تمام وہ گراؤنڈ بنایا جا رہا ہے جس کے اوپر نواز شریف صاحب الیکشن لڑ سکیں۔ اس کے بعد ناظرین کرام دوران سماعت چیف جسٹس نے کہا اس کیس کا یہ تاثر نہ لیا جائے کہ عدالت کسی مخصوص جماعت کی حمایت کر رہی ہے۔ اب آپ ذرا اندازہ کریں، انہوں نے یہ بات کلیئر بھی کی کیونکہ میں اس میں وہ مثال پتہ نہیں فٹ آتی ہے کہ نہیں آتی، چور کی داڑھی میں تنکا، تو یہ ذرا سنیے گا۔ وہ کہتے ہیں انہوں نے کہا کہ اس کیس سے تعصب نہ لیا جائے، عدالت کسی مخصوص جماعت کی حمایت کر رہی ہے، ایک آئینی مسئلہ ہے جس کو ایک ہی بار حل کرنے جا رہے ہیں، کوشش ہوگی 4 جنوری کو کیس کی سماعت مکمل کریں اور مشاورت کے بعد عدالتی معاونت بھی مقرر کر سکتے ہیں۔ اور انہوں نے جو ہے وہ 4 جنوری 11:30 بجے تک سماعت ملتوی کر دی۔ انہوں نے کہا 11 جنوری تک جو ہے ہم اس کیس کو جو ہے وہ مکمل حل کر لیں گے۔ تو ناظرین کرام یہ سماعت کا حوال ہے، اگر میں اس کے اوپر اس کو انالائز کروں گا لمبا تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ یہ جو جس طرح بھی جتنے معاملات چل رہے ہیں، جو اینکر عمران ریاض کے حوالے سے میں نے چیزیں رکھی، تو یہ بڑا سنہری ایک کہہ لیں کہ موقع ہے جو اینکر عمران ریاض کو گواہ کرنے والے ہیں۔ اور اینکر عمران ریاض کو بھی جب آج قاضی فائز عیسی بات تو چل نکلی ہے تو اس بنیاد کے اوپر اینکر عمران ریاض بھی جو ہے وہ نکل سکتے ہیں اور جا کر کے اپنا کیس جو ہے وہ سٹرونگ کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام اس حوالے سے آپ بھی اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ اینکر عمران ریاض کو عدالت جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔